اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام حمد و ثنا ہے اس رب ذوالجلال کے نام کی جو بڑا رحمان و رحیم ہے، جو ان اللہ علی کل شیء قدیر کا مصداق ہے اور جس کے قبضہ قدرت میں میری اور آپ کی جان ہے۔ اور سلام و درود ہو خاتم النبیین پر، رحمت للعالمین پر، جو طائف کے بازاروں میں پتھر کھا کے بھی دعائیں دیتا رہا۔ جی بسم اللہ۔ اور میرا سلام ہو آل اطہار پر جن کی طہارت کی گواہی خدا دے رہا ہے۔ انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا۔ اور میرا سلام ہو صحابہ اکرام منتجبین پر جن پہ خدا و رسول و بطول راضی رہے، اور سلام اولیاء اللہ پر جنہوں نے ساری زندگی محمد و آل محمد کی پیروی میں گزار دی۔ اور میرا سلام ہو عاشقان محمد و آل محمد پر جو اپنی خوشی اور غم کو منسوب کرتے ہیں آل محمد کی خوشی اور غم کے ساتھ۔ اور میرا سلام ہو اس قاری قرآن پر جو سر کٹا کے نیزے پہ قرآن پڑھ کے اپنے شیعوں کو بتا رہا تھا، دیکھو میں سر کٹا کے بھی قرآن سے جدا نہیں ہوا، تو سر رکھ کے کبھی بھی قرآن سے جدا نہ ہونا۔ اگر تو سر رکھ کے بھی قرآن سے جدا اگر ہوگا تو یاد رکھنا کہ جملہ سوچنے اور سمجھنے کے لیے اور آج کے مجلس کے لیے کافی ہوگا، کہ تیرے مزاجوں کو ایسا بنا دیا گیا ہے، ایسے ایسے جادوگر آتے ہیں اس منبر پہ، ایسے ایسے جادوگر آتے ہیں کہ تو جاننے کے باوجود بھی کہ حسین کی ذات وہ ہے جس نے سر سجدے میں کٹایا، اور وہ جادوگر تجھے اس منبر سے نماز سے ہٹا رہا ہے کہ نماز کی کوئی اہمیت ہی نہیں ہے، اور تو اس کی مان رہا ہے۔ اوئے اوئے وہ کیسا جادوگر ہوگا کہ یزید پہ لعنت بھی کرتا ہے، تجھ سے بھی کرواتا ہے لعنت، اور پھر یزید والی باتیں اسی منبر سے پیش کر کے تجھے اپنے ساتھ میں لاتا ہے۔ اوئے اوئے کہ تجھے یہ ذرا غور تو کرنا کہ تم صرف نرے تسی واہ واہ واسطے ہو کہ سبحان اللہ واہ ہے۔ میری باتوں دا پتر غصہ لگتا ہے تو لگتا رہے، تیرا چہرہ اترتا ہے تو اترتا رہے، کہ کیسا یہ حسینی ہے کہ بیٹھتا حسین کے منبر میں ہے، واز یزید کا کر رہا ہے۔ بھئی اس منبر سے جمعے سے تجھے روکا نہیں گیا، کہا گیا نا کہ جمعے دی کوئی اہمیت ہی نہیں، میری گل دی تسی
अगर जिन्हों को पता है जिस गल का वो तईद करे, इंज गल है जी। अच्छा जो बुजुर्ग बोलते हैं तो मैनू चंगा लगता है, क्योंकि इन्हां दी ताईद मेरे वास्ते मोहर भी है ना, कि जब जुमे की नमाज को तो कह रहा है कि जुमा है ही नहीं, जबकि खुदा ने अपने कुरान में पूरी सूरह जुमा भेज दी। ऐसा है कि नहीं है कि? तो अब मुझे बताओ, ये नौजवान, ये बच्चे, इस मेंबर से इनकी तरबियत होनी चाहिए या बर्बादी होनी चाहिए? भाई हुसैन को इसलिए क्या, किसी से भी पूछे ना, किसी से भी पूछे, किसी भी मानने वाले से पूछे, ये बता तो हुसैन को मानता क्यों है और यजीद को क्यों नहीं मानता? कहते यजीद बेदीन था, हुसैन दीनदार था। अब अपने गिरेबान को झांक और देख तू कितना दीनदार है? हुसैन को मानने के बाद भी तू नमाज को इनकार करने वाले का साथ दे हैं? ये साढ़े ते सब तो ज्यादा इल्जाम आते फकीरां ते है, ये फुकरा दे घर उत्ते ज्यादा इल्जाम आंदा। वो कहंदे ने नमाज कुछ भी नहीं, अगर नमाज कुछ नहीं तेरी फकीरी भी कुछ नहीं। फिर तू फकीर मंगण वाला तो फकीर हो सकना पिन्नण वाला। करबला दे मनण तो बाद ओली अगर तेरी फिक्र नहीं करबला वालियां दी तो फिर समझ ले तू मंगण वाला फकीर है, फकर वाला फकीर नहीं है। ओ बाबा जी मैं क्यों मस्जिद जावा जी? कई दफा ये बात कह चुका। ये तो माड़े मौला नी कतलगाह है जी। क्या आखदे जी? ये पटवारी समझ दो कि नहीं? ये मौला दे कतल की जगह, इस वास्ते मैं तो ना मस्जिद में जाना। आए लेकिन उसकी सादगी ये है कि फिर भी सईदा नूं मनदा है पिया ते नाल टुर भी पिया। हुण मस्जिद तक मैनूं छड्डण जा रहे हैं ते नाले ये पिया कहंदा यानी मनदा ओनू पे जड़ा कहंदे कि पुत्र नमाज पढ़ ले, तू कहंदा नहीं जी ये तो माड़े मौला दी कतलगाह है। मैं थोड़ा जा वक्फा किया, जरा गौर करना, कई दफा ये मैं कह चुका। वक्फा करने के बाद मैंने कहा बेटे मेरा पटवारी में, मैंने उसे कहा कि मेरा जी चाह रहा है कि इस दफा मैं खुदा तौफीक दे कुछ मलंगों को भी अपने साथ करबला लेके जाऊं। तो वो आगे पीछे चल रहा था, आगे आके हाथ जोड़ के कहते बाबा जी माड़ा ना हो सी, मेरा ना होएगा। मैं कहा पुत्र पूरे जहान दा हो सी, तेरा ना हो सी। अब ये फकीर की औलाद हूं, समझाने का एक तरीका था मेरे पास जो मैंने समझाने की कोशिश की, जो उसे समझ भी आया। आज तुझे भी ये बात समझाने आया हूं, काश कि ये हर एक की समझ में आ जाए। सच्चे लोग जो है वो घरों में बैठे हैं और झूठे लोग मिंबरों पे दंदनाते फिर रहे हैं। क्या कहते हैं कि माड़ा ना हो सी। मैं कह बेटे पूरी दुनिया दा हो सकता, तेरा नहीं। ते अखा चथू आ गए, बाबा जी माड़े ना को नाराजगी ने, मेरे साथ को नाराजगी है आपको? मैंने कहा नहीं बेटे मैं सोच ये रहा हूं, तो एक ही कतलगाह पे तो जा नहीं रहा, तू 72 की कतलगाह पे क्या लेने जाएगा? जी मेहरबानी, थोड़ी हौसला अफजाई। या रसूल अल्लाह, या
होए होए एक दी कतलगाह तेनू नागवार है तो 72 दी कतलगाह च की लैन जा सकती उत्थे तो तेनू बिल्कुल नहीं जाना चाहिए। सादगी सी ना सोच के कहते बाबा जी गल तो अब चेहरे के ना तसुरात तब्दील हुए कहते जी गल तो तुसा ठीक पे आने हो ये तो माड़े दिमाग विच कदी आई नहीं गल तो मैं क्या फिर अज मैं भी नमाज पढ़ सा यार कभी सोचो तो मेरा जी ये चाहता है जी ये चाहता है कि बाप बेटे दोनों ने जो सजदे में सर दिया कभी खुदा की कसम सोचना तो सही कि सजदे में लज्जत क्या है। एक कह रहे सुबहान रब्बियल आला व बिहम्दी जब तलवार लगी सर पे तो कहा फुज़्तु बिरब्बिल काबा और दूसरे कि जब गर्दन काटने लगे ना तो शिमर ने ना कान लगाए कि शायद हुसैन पर दुआ दे रहा है। जब कान लगाए तो आवाज आ रही थी सुबहान रब्बियल आला। और कभी इस मिजाज को भी तो देखो कभी इस मिजाज को भी तो देखो कभी ऐसा सजदा करने की कोशिश तो करो। नहीं हो सकता तो सोचो तो सही कि खुदा के साथ इतनी मोहब्बत कि जिसको दुआओं के साथ लिया कि या रसूलल्लाह आप चले गए अब हुसैन तन्हा हो गया। सरकार ख्वाब में आए और कहा कि जा बेटा हुसैन मैं तुझे अपनी शक्ल का एक बेटा अता करता। इतनी मोहब्बत जनाबे अकबर से कि वाहिद बेटा हुसैन का जिसको हुसैन उठ के मिलते और उसको कुर्बान कर दिया किसके लिए। कभी मोहब्बत का अंदाजा तू और मैं कर नहीं सकता। एक जुमला सरकार ने कहा कि जनाब अकबर ने जब बार बार इजाजत मांगी ना तो पाक हुसैन जो है वो रोकते रहे। फिर आखिर कहा बेटा अकबर काश कि तेरा बेटा को अकबर जैसा होता तो फिर मैं देखता कि कैसे तू इजाजत देता है। मैं मुसाइब पे नहीं हूं मैं तो एक बात करके आगे बढ़ रहा हूं। तेरी आंखों में आंसू आ गए खुदा कबूल करे। और जिन जिन लोगों ने मुझे दुआ के लिए कहा है मेरे मालिक उनकी तमाम की दुआओं को मुस्तजाब फरमा। तो मेरा ये जी चाहता है कि जड़ियां गल्लां दा जिहड़े मिजाज दे तुसी नहीं क्योंकि मैं फकीर दा पुत्र हैं जी मेहरबानी काश के गल्लां समझा जाए। ये मैं गल्लां करना ते जिथे गल करके टुर जाइदा उत्थे मेरे खिलाफ प्रप बंडे शुरू हो जाते। इन्हें नमाज की गल की है मुकसर है। मुकसर क्यों है नमाज की गल करता है। हाय हाय फिर याद रख सब तो पहले तो पाक नबी ने नमाज की गल की फिर पाक अली करते रहे पाक हुसैन दसते रहे। ये गल्लां हट जो यार इन्हां गल्लां तो सिर्फ मैं तुसी चूंकि बानी बैठे हो बानियान भी हो तो सुनने वाले हो। अल्लाह के वास्ते जेड़ा बंदा हुसैनियत के बरखिलाफ गल करे उन्होंने रोक दी करो ते ना बुलाया करो। मैं एक जुमला कहना हूं ना ये बानी किड्डा वड्डा बदबख्त हो जेड़ा बानी पैसे दे के ते अजाब लैंदा है। ओए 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 यानी ऐसे झूठे लोगों को एक इंग्लैंड च पिछे जे मजलिस हुई है यार मैं गल बड़ी औखी है खुदा दी कसम बड़ियां औखियां लेकिन मैं करके जेड़ा ना मैं नहीं चाहता कि कोई आखे कि मेरे खिलाफ तेरे खिलाफ नहीं तू हुसैन दे दीन दे खिलाफ जब गल करेगा तो फिर फकीर गल करनगे। ये पहले भी मैं बोल के दसिया एक एक बंदे ते उंगली रखी है इन्हों पहचानो ये लोग तुहाडे नहीं
اج ویکھ لو اگر اوکھی کسی دے بنی ہے وہ کربلا نہیں گیا وہ انگلینڈ ہی گیا ہے اتھے ہی جا کے اپنا جڑا بصیرہ کیتا ہے جڑے اصل وہ دے بانی سن یہ گل نہیں جنہوں نے سمجھ آئے گی انہوں نے سمجھ آئے گی مردہ مر جاندہ ہے تھے گل کیتی ہے تو پھر کھلو بھی تو صحیح تو پھر انہوں دی چولی چ جا کے بہ گیا جڑے کہتے سن کہ 10 کے نماز کوئی چیز نہیں کہ 10 کے جمعہ کوئی چیز نہیں تو میرا یہ دل کرتا ہے کہ میں سورہ جمعہ دیا اگر چند آیات پڑھا تو پریشان تو نہیں ہونے پریشان تھا میں چاہاں گا جی مہربانی جدو تسی ایک حوصلہ افزائی ہے میری یہ میں سمجھنا کہ میں حالانکہ انوکھی گل تو نہیں ہے تھے قرآن پڑھنا لیکن میں نے کئی باری انج لگتا ہے جس طرح میں بڑی کو انوکھی جی گل کرنا تو میں تھوڑا شکر گزار ہوں تو میں چند آیات قرآن مجید فرقان حمید دی صلوات اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا الذین آمنوا اذا نودی للصلاة إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون اللہ اکبر وللہ الحمد بسم اللہ الرحمن الرحیم انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا
वाजिबे परेशान तो नहीं हो, है वाजिबे ताज़ीम मुहम्मद खुदा के बाद, है वाजिबे ताज़ीम मुहम्मद खुदा के बाद, कोई नबी नहीं है शाहे अंबिया के बाद। या नारा अल्लाह या रसूल, कोई नबी नहीं है। मैं तो समझा कि सुबह ते बैठी हो थक गए हो सो, लेकिन मैं तुहाडा शुक्रगुजार हाँ। ए जिहड़ा कोई ना तू ते बोलदा है मैनूं ज़्यादा चंगा इस वास्ते लगदा है कि मैं कहना होना कि जदों सरकार दा जिक्र होंदा है ते आले मुहम्मद बड़े खुश होंदे, ते जदों आल दा जिक्र होंदा है खुद मुस्तफा बड़े खुश होंदे। कोई नबी नहीं है शाहे अंबिया के बाद, हाँ कुरान कह रहा है कि रिज्स इनसे दूर है। आए ये आज दी मजलिस विच भी साबित है। कोई ऐसा है भाई जिंदे रहो, वाह वाह, जिंदे रहो सलामत रहो। ये आज दी मजलिस तो ही साबित है। जिहड़े पाकां नूं नहीं मनण वाले कोई भी है जिहड़ा इत्थे होवे, इहदा मतलब है कि इत्थे आ ही हो सकता है जिहड़ा रिज्स ना होवे। आए हाय हैं, कुरान कह रहा है रिज्स नूं, चलो मैं आसान कर दियां, पता तो सारे रिज्स नूं उर्दू च कहंदे नापाकी, ते पंजाबी च कहंदे ने पलीती, ते फकीर कहंदा जे दिल दे विच पलीती है जई नीति जई ना नीति। मैं तुहाडी ये हौसला अफजाई तो एक और गल आखां, एक और गल आखां कि खुदा दी कसम ये जिहड़े इस घर तो दूर ने अपनी मर्जी नाल दूर नहीं, वो अल्लाह दे हुक्म नाल दूर ने। कि अल्लाह चाहता है कि रिज्स से ना दे नेड़े ही ना आए, तो कोई है रिज्स से? आए हाय, कुरान कह रहा है कि रिज्स इनसे दूर है, शक कोई रह गया है तुम्हें इन्नमा के बाद, शक कोई, जी मेहरबान, शक कोई रह गया है तुम्हें इन्नमा के बाद। ऐ दीन हक बता तुझे मुहम्मद का वास्ता, ऐ दीन हक बता तुझे किदा वास्ता। ते अगर ये गल ना समझ आए मैं थोड़ा जुमला तब्दील कर लेना, मानूस हो जेड़े जुमले नाल वो पेश कर रहे हैं। ऐ दीन हक बता तुझे मदनी का वास्ता, हाय हाय, इस गल नाल ते मानूस है वो कि नहीं। ऐ दीन हक बता तुझे, खुदा की कसम बहुत बड़ा जुमला है, जे दीन हक बता तुझे मुहम्मद का वास्ता, मुश्किल बनी है तुझ पे कभी करबला के बाद। ओए हो
اللہ اکبر. جی مہربانی بیش. اے دین حق بتا تجھے محمد کا واسطہ، مشکل بنی ہے تجھ پہ کبھی کربلا کے بعد، مشکل. یہ فرمائش دی منقبت سی جڑے میں پیش کر رہے ہیں. میرا دل کر رہا ہے اس کو جو پڑھا، لیکن یہ تسا فرمایا تھے ادھا وہ شیر اگلا سننا. کیا ہے جی قبلہ صاحب؟ سورہ یوسف سب نے سنی ہے اور کچھ نہیں پتا ہے کہ سورہ یوسف سے ہے کی کیا جی. یوسف کا اعتماد جو بھائیوں سے اٹھ گیا، یوسف کا اعتماد جو بھائیوں سے اٹھ گیا، عباس نے بحال کیا اپنی وفا کے بعد. آئے ہائے جی میں عباس نے بحال کیا اپنی وفا کے بعد، عباس نے بحال کیا اپنی وفا کے بعد. کیوں یا علی مدد سے کلیجوں میں آگ ہے، کیوں یا علی مدد سے کلیجوں میں آگ ہے. ارے عیسیٰ بچے ہیں دار سے حق ایلیا کے بعد. آئے ہائے عیسیٰ بچے دار سے حق ایلیا کے بعد. اور یہ شعر بطور خاص، ایسے نہ ڈر ہوئے ہیں علی جب سے مل گئے، ایسے نہ ڈر ہوئے ہیں علی جب سے مل گئے، خود ڈھونڈتے ہیں مشکلیں مشکل کشا کے بعد. خود ڈھونڈ جی مہربانی، خود ڈھونڈتے ہیں مشکلیں مشکل کشا کے بعد. ماشاءاللہ. اے شیر جڑا اگلا میں پڑھن لگا، ادھے تے دل تے ہاتھ رکھ لینا، کیونکہ ادھے پہلی سطر تے فتوہ نہ لانا ہے. یہ پہلی سطر تے اگر خاموش رہو گے تے منو داد تو چنگا زیادہ لگے گا کہ دا مطلب اس قوم شعور ہے، کیونکہ پہلی سطر چ گل ہی ہے. تے جڑے زیادہ خاموش رہن گے نا اس سطر تے وچ، خدا دی قسم اگلی تے سب تو چنگا بولنا. تے پہلی سطر کی ہے، اللہ اور علی میں بس اتنا سا فرق ہے. میں حدود و قیود دا قائل، اللہ اور علی میں بس اتنا سا فرق ہے. پھر کہہ رہے ہیں تھوڑی پریشانی جو اور اضافہ ہو رہی ہے، اللہ اور علی میں بس اتنا سا فرق ہے، ایک مصطفیٰ سے پہلے ایک
ایک مصطفیٰ کے ایک مصطفیٰ سے پہلے ایک مصطفیٰ کے بعد ایک مصطفیٰ سے، یہ ونڈ ٹھیک ہے جناب؟ ایک مصطفیٰ سے پہلے ایک مصطفیٰ کے بعد، عزت بھی بڑی تھی تو مصیبت بھی بڑی. میرا پیغام جڑا ہے اس یہ پہنچ گیا تے میں سمجھنا ہو کہ جنیاں یہ قربانیاں دیتیاں گئیاں اس ممبر تے او دی اصل نو دسنا چاہیے کہ کربلا آلیاں نو اگر مننے تے انہاں دی مننی میں شعور وچ پیدا کرو، اپنے شعور چ لے کے آؤ کہ آخر اسی مندے کیوں آ کنیاں تکلیفیں نہ چکیاں. آؤ میرا دل کردہ میں زیادہ تفصیل چ نہیں تو میں موسم دی گل کردیا ہویا وقت دی نزاکت دے نال. میرا دل کردہ ایک بند دی صورت وچ میں آج دے دن دا تذکرہ بھی کر آدھا پیا منگ دعا نہ پتر مرن وہ شالا عید ددی کے ماں دے. ہاں اے صدمہ ماں پیو نہیں بلدار دا قبر دے بچ بھی. بسم اللہ اجرک من اللہ اجرک من اللہ اجرک من اللہ اجرک من اللہ. آدھا پیا منگ دعا نا پتر مرن وہ شالا عید دے دی کے ماں دے. ہاں اے صدمہ ماں پیو نہیں بلدار دا قبر دے بچ بھی. یاد واہ قسمت سین رقیہ دی پہلے اجڑ گئی وچ راہ دے. ہاں دوجا عید دیڑی کس پتر گئے. دوجا عید دیڑی کس پتر گئے پردیس چ دکھیا. ماں دے جی بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ. آدھا پیا منگ دعا نا پتر مرن تے شالا عید دے کی کے ماں دے. ہاں اے صدمہ ماں پیو نہیں بھولدار دا قبر تائیں بھی. یاد واہ قسمت سین رقیہ دی پہلے اجڑ گئی وچ راہ دے. ہاں دوجا عید دیڑی کس پتر گئے پردیس چ دکھیا. ماں دے میرا دل کردہ ہے تھوڑی یہ محبت ویکھنے ہویا
एक मेरा नोहा इसे पाक बीबी ते आया। खुदा दी कसम सारा मुसाहिब उहदे विच पूरी तारीख दा मुसाहिब रखे है। ये मैं कल लाहौर पढ़िया है। एक अजीब जिहा समा उत्थे पैदा हो। मेरा जी चाहता है कि आओ पुरसा पाक बीबी नूं दईए ते इवें दईए। ये गल पुत्र एहसास दिए दिलों सुनोगे ते हर गल तुहानू इन्हां दी मुसीबत तुहानू नजर आएगी। ते मेरा दिल करदा है अगर इजाजत दो कि मैं एक नोहा जड़ा पढ़िया ना पिछले तो पिछले साल, मेरा दिल करदा है कि मैं तुहाडे क्या है ले पुरसा बचड़ियां दा, ले पुरसा बचड़ियां दा, मंडी पौत रुकैया से। ले पुरसा बचड़ियां दा, मेरी पाक रुकैया से। जिन्ना मासूमानू रोंदे रहे, जिन्ना मासूमानू रोंदे रहे, गाजी दे नाल हुसैन। ले पुरसा बचड़ियां दा, मेरी पाक रुकैया से। ले पुरसा बचड़ियां दा, मेरी पाक रुकैया से। हाँ मुसलम दी जोड़ी कतल होई, हाँ बिच कूफे ईद दी रात अंदर। मुसलम दी जोड़ी कतल होई, बिच कूफे ईद दी रात अंदर। मुसलम दी जोड़ी कतल होई, बिच कूफे ईद दी रात अंदर। दरिया दा पानी खून होया, दरिया दा पानी खून होया। कंबदे काबा को सैने, ले पुरसा बचड़ियां दा, मेरी पाक रुकैया से। ले पुरसा बचड़ियां दा, मेरी पाक रुकैया। मेरा दिल करदा मैं कोई शरा ना करा ते गल नूं समझण वाले बैठे हो। पहली सतर ही समझना। सरताज सरताज हुसैन तू वार दिता, हाय सरताज हुसैन तू वार दिता। तू अपनी नस्ल कुहा छोड़ी, सरताज हुसैन तू वार दिता। तू अपनी नस्ल कुहा छोड़ी, सरताज हुसैन तू वार दिता। तू अपनी नस्ल कुहा छोड़ी, जिस दीन तू बाजू वार दिते, जिस दीन तू बाजू वार दिते। तू उस गाजी दी भेड़े, ले पुरसा बचड़ियां दा, मेरी पाक रुकैया सैने। ले पुरसा बचड़ियां दा, मेरी पाक रुकैया से। गल ते बड़ी लंबी, लेकिन मेरा ये दिल करदा है इस गल नूं समझ लेना। मेरा दिल नहीं सी कर रहा कि शरा करा। अल्लाह तेनू ज़ियारत नसीब करे। ए कदी अजमा के देखी, इस फकीर ने अजमा के वेखी है कि सिर्फ मैं ही रिक्कत विच नहीं होया, बल्कि जिन्हें जिन्हें गल सुनी ना करबला दे विच, नजफ दे विच, उहदे ते भी रिक्कत दा एक पहाड़ आके डिगा।
گل میں کی تھی میں پاک علی دے روزے تے گیا تے ایک گل کہ میں اذن دخول ہوتے پڑھ دینا اذن دخول پڑھن تو بعد میں پاک علی نو مخاطب ہو کے آکھیا یا علی میں تیری دھی رقیہ دے شہر چمایا ہر بی بی عرب دے بچ مدفون ہے اے بی بی اجم دے بچ کی میں لاہور چاہیے میں واقعہ بزرگوں کو سنے ہیں کہ کہنا جدو بیبیاں تھے آئیاں نا تو نور دیاں ماریاں آسمان تو آمڑ لگیاں ایک گل پھیل گئی تے وقت دا ایک راجہ سی یہ سننا وقت دا ایک راجہ سی انہیں کیا قدر بغاوت نہ ہو جائے یا جو بھی انہیں سوچیا انہیں اپنے پتر نو سلار بنا کے فوج نو بھیجیا تے جدوں پاک مہاری اچھا ہی بھی سن لو پاک مہاری دی قبر بھی تو انو نظر آئے گی ہوتی جڑے پاک بی بی دے مہاری کہندے نے وہ پیغام لے کے آیا بی بی دے گے کہ بی بی ایتھے دے بادشاہ آئے حضرت سننا اس گل ایتھے دا بادشاہ ایک کہندہ ہے کہ بیبیاں نو دربار وچ حاضر کرو نہیں سمجھ جدو ایک گل کرنی سی کہندے نے بی بی نے گل کی تھی ان پتہ نہیں دی تاریخ تھی کی اتھینٹیسٹی یہ میرے نہیں لیکن ایک گل کہی جا رہی کہندے نے بی بی نے اسمان نو ویکھیا تے ایک گل آکی کہ اے ربا اسی ایتھے بھی دربار چ حاضر ہوں ایک گل کہنا سی کہ زمین پھٹ دی تھی آپ سما جان دیا یہ ان گل بس اسے گل نو میں کر دیا ہویا کہ بخاری صاحب دے اس کلام نو میں پڑھنا پیا کیا تو وطن مدینہ چھوڑ بی بی لاہور کو عزت بخشیے تو وطن مدینہ چھوڑ بی بی لاہور کو عزت بخشیے تو وطن مدینہ چھوڑ بی بی لاہور کو عزت بخشیے تیرے روزے پاک مقدس تو تیرے روزے پاک مقدس تو میں واردیاں دارے لے پرسا بچڑیاں دا آؤ انہوں صرف ایک گل تو بعد سینے تے ہاتھ رکھو تے میں ختم کرا لے پرسا بچڑیاں دا میڈی پاک سکینہ سین لے پرسا بچڑیاں دا میڈی پاک رکیہ سین لے پرسا بچڑیاں دا میڈی پاک رکیہ سین جنہ معصومانو رون دے رہے جنہ معصومانو رون دے رہے غازی دے نال حسین لے پرسا بچڑیاں دا منڈی پاک رکیہ سین یا اللہ لعنت اللہ علیہ قوم الظالمین اے رب ذوالجلال جو کچھ پڑھا کے اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما میرے مالک دانستہ غیر دانستہ کو غلطی ہو میرے مالک معاف فرما ایک دفعہ سورہ فاتحہ 3 دفعہ اخلاص اپنے مرحومین نو ذہن چ رکھو اور بالخصوص بانیان مجلس دے مرحومین نو ذہن چ رکھتے ہیں ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب ارحمهما كما ربياني صغيرا صلی علی محمد وعلی محمد بارے اللہ جو بے گھر نے گھر عطا فرما جو بے زر نے زر عطا فرما جو مقروض نے دے قرض غائب تو عطا کر بارے اللہ
جو بے اولاد نہ اولاد صالح عطا فرما۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ قبولیت دعا یا اللہ یا محمد یا اولی یا فاطمہ۔